नाज़रीन इकराम, अफगानिस्तान में हज़ारों सालों से छुपे हुए ख़जाने को बिलाखिर चीन ने ढूंढ निकाला है। यही वो ख़जाना था जिसकी वजह से अफ़गानी तालिबान अमेरिका जैसी सुपर पावर से भी टकरा गए। इसी ख़जाने की वजह से ही चीन अफ़गानी तालिबान से दोस्ती करने के लिए आया था। ये ख़जाना अफ़गानी तालिबान और इनकी आने वाली नस्लों के लिए अल्लाह ताला की तरफ से गायबी मदद साबित होने वाला है। दुनिया के बहुत से ममालिक, खास तौर पर जनूबी एशिया के ममालिक अफ़गानिस्तान से निकलने वाले ख़जाने की वजह से अफ़गानिस्तान की तरफ रुख करने पर मजबूर हो गए हैं। ये खजाना अफगानिस्तान को इतना माला माल कर देगा कि मुस्तकबिल में अफगानिस्तान दुनिया की एक बड़ी सुपर पावर के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरने वाला है। नाजरीन, ये खजाना अफगानिस्तान के साथ साथ जनूबी एशिया की भी तकदीर बदल कर रख देगा। हो सकता है कि माजी में इसी खजाने की वजह से अफगानिस्तान में होने वाली जंग में दरे पर्दा कोई बड़ी ताकत अफगानी तालिबान की मदद करती रही हो, जिसकी बदौलत अफगानिस्तान ये जंग जीत गया। अगर आप अफगानिस्तान से दरियाफ्त होने वाले इस खजाने से मुतालिक मजीद जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए। दोस्तों, अफगानिस्तान से दरियाफ्त होने वाले इस पोशीदा खजाने की वजह से तमाम दुनिया की नजरें इस वक्त अफगानिस्तान पर लगी हुई हैं। एक वो वक्त था जब अमेरिका जंगबंदी के बाद अफगानिस्तान से वापस जा रहा था और अफगानी तालिबान हुकूमत की भागदौड़ अपने हाथ में ले रहे थे, तो दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक ही अफगानी तालिबान का मजाक उड़ाते हुए दिखाई दे रहे थे। इस तर्ज फिक्र के लोगों का कहना था कि अफगानी तालिबान जोशे जिहाद में आकर अमेरिका से जंग तो जीत गए हैं, लेकिन वो हुकूमत की इन बारीकियों से बिल्कुल नावाकिफ हैं जो कि दुनिया में किसी भी मुल्क को लेकर चलने के लिए जरूरी हैं, और न ही इनके पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है जो अफगानिस्तान जैसे खस्ता हाल और जंग से तबाह बर्बाद होने वाले मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकेगी। इनका तालीमी मयार किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क के बराबर हो ही नहीं सकता, और न ही उनके पास कोई ऐसे वसाइल मौजूद हैं जो इनकी तबाहशुदा मईशत को सहारा दे सके। ऐसे लोगों का ख्याल था कि सिर्फ 1-2 सालों की बात है कि अफगानिस्तान खुद अमेरिका के कदमों में गिरने वाला है, लेकिन हैरत की बात यह है कि अफगानी तालिबान ने लोगों की इन तमाम बातों को गलत साबित कर दिया और आज तमाम दुनिया के सामने ये साबित करके दिखाया कि अफगानिस्तान अमेरिका के कदमों में नहीं गिरने वाला, बल्कि इसने खुद अपने आप को इस काबिल बना लिया है कि दुनिया के बहुत से ममालिक, जिनमें अमेरिका भी शामिल है, आने वाले वक्तों में अफगानिस्तान के सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएंगे। जंगबंदी के बाद अफगानिस्तान ने अपने मुल्क को सहारा देने के लिए जो इकदाम किए हैं, इनमें सबसे पहले उन्होंने अफगानिस्तान में अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा छुपी हुई नेमतों और खजानों को तलाश करना शुरू किया। अफगानिस्तान एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी इसके पास अपना कोई दरिया मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला ने अगर अफगानिस्तान को इस नेमत से महरूम रखा था, तो दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने अफगानिस्तान को पहाड़ों में छुपे हुए बेशुमार ऐसे पोशीदा मादनिया से माला माल किया था, जिसकी वजह से अफगानिस्तान आने वाले वक्तों में दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल होने जा रहा है। क्योंकि रूस और अमेरिका के गुलाम रहने के बाद अफगानिस्तान आजादी की कीमत बहुत अच्छे तरीके से जान चुका था, और अब वो माशी मैदान में अमेरिका का गुलाम भी नहीं बनना चाहता था। इसलिए सबसे पहले इसने अल्लाह ताला की अता करदा इन्हीं मादनियात को तलाश करना शुरू किया, ताकि वो इसकी मदद से अपनी मईशत को मजबूत कर सके, और अफगानिस्तान इस वक्त इसमें कामयाब भी दिखाई दे रहा है। एक तरफ तो अफगानिस्तान लिथियम गैस, लोहे, तांबे और दूसरी कीमती धातुओं को तलाश करने के बाद इससे कसीर मिकदार में ज़र मुबादला हासिल कर रहा है। इसके साथ साथ इस हासिल करदा ज़र मुबादला को वो मुल्क में मुख्तलिफ मेगा प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर रहा है। अफगानिस्तान में इस वक्त बहुत से ऐसे प्रोजेक्ट ज़ेरे तकमील हैं जिन पर काम मुकम्मल होने के बाद अफगानिस्तान दुनिया के नक्शे पर एक तरक्की याफ्ता और जदीद सहूलतों से आरास्ता मुल्क के तौर पर नमूदार होने वाला है। लेकिन एक ऐसा खजाना अभी तक दुनिया की नजरों से पोशीदा था जो कि अफगानिस्तान की आने वाली नस्लों की तकदीर बदलने वाला था और दुनिया की बड़ी ताकतों को उसके आगे झुकने पर मजबूर करने वाला था। अफगानिस्तान को इस खजाने की तलाश के लिए किसी ऐसे साथी की जरूरत थी जो कि टेक्नोलॉजी के उन तमाम सरबस्ता राजों से आगाह हो जो कि इस खजाने को हासिल करने के लिए जरूरी थे, क्योंकि इसके मौजूदा वसाइल और टेक्नोलॉजी इस खजाने के हुसूल के लिए नाकाफी साबित हो रही थी। दोस्तों, इस मुश्किल वक्त में अफगानिस्तान की मदद के लिए चीन आगे बढ़ा और इसने अफगानिस्तान को यकीन दहानी करवाई कि वो अपनी तमाम जदीद टेक्नोलॉजी और वसाइल इस्तेमाल करेगा और अफगानिस्तान से इसका करोड़ों डॉलर के पोशीदा खजाने की माइनिंग में अफगानिस्तान की मदद करेगा। इस सिलसिले में अफगानी तालिबान ने चीन की एक कंपनी से डील फाइनल की और इस डील पर दोनों ममालिक के दस्तखत हो चुके हैं और बाकायदा तौर पर कंपनी अफगानिस्तान में अपने काम का आगाज कर चुकी है। नाजरीन, आपको ये जानकर बहुत ज़्यादा हैरत होगी कि हमारे बरादर इस्लामी मुल्क अफगानिस्तान चीन की मदद से अपने मुल्क में पोशीदा तेल के ज़खायर तलाश करने में कामयाब हो चुका है। चीन इस वक्त अफगानिस्तान में दुनिया का सबसे बड़ा लीगल इन्वेस्टर बन चुका है। अफगानी तालिबान इस वक्त चीन के इंजीनियर्स और वर्कर्स को मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं
اور افغانی طالبان اگرچہ دنیا کی نظروں میں اتنے زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں، لیکن وہ اپنے ملک کے وسائل کو اچھے طریقے سے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ دوستو، افغانستان میں دریافت ہونے والے تیل کے ذخائر تقریباً 4000 مربع کلومیٹر پر پھیلے ہوئے ہیں۔ ان ذخائر میں سے ایک کشکری ہے جس کے پاس 78 ملین ٹن کے ذخائر موجود ہیں۔ ایک تجزیے کے مطابق اس وقت افغانستان میں تقریباً 16 بلین بیرل تیل کے ذخائر موجود ہیں۔ افغانستان میں اس وقت چین کی مدد سے 8 تیل کے کنووں پر کام شروع ہو چکا ہے۔ وزیر معدنیات افغانستان کا کہنا ہے کہ ان کنووں سے روزانہ تقریباً 100 بیرل سے بھی زیادہ تیل نکالا جائے گا۔ ایک اندازے کے مطابق ابتدا میں اس سے کروڑوں ڈالر کا زر مبادلہ کمایا جائے گا، جو کہ بعد میں اربوں اور کھربوں ڈالر تک پہنچ سکتا ہے۔ افغانستان کی مائننگ کمپنی اور چینی کانٹریکٹرز مشترکہ بنیادوں پر ان کنووں سے تیل نکال رہے ہیں۔ ان کنووں میں سے اتنی زیادہ مقدار میں تیل نکالا جا رہا ہے کہ چینی کمپنی حیرت کا شکار نظر آ رہی ہے۔ دوستو، ان کنووں پر مزید کام کرنے کے لیے بھاری مشینری چائنا سے لائی جا رہی ہے اور ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 1000 ٹن روزانہ کی بنیاد پر ان کنووں سے تیل حاصل کیا جائے گا۔ افغانستانی اسٹیبلشمنٹ نے تمام دنیا کے سرمایہ کاروں کو اس کام کے لیے افغانستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے اور اس منصوبے پر کام کرنے کے لیے نوجوانوں کو بھرتی کرنا افغانستان کی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ چین کی کمپنی شمالی افغانستان میں اس وقت تقریباً 150 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گی۔ امریکہ اس وقت شدید پریشانی کا شکار نظر آ رہا ہے کہ اتنے سال افغانستان میں رہنے کے باوجود آخر وہ تیل کے ان کنووں تک کیوں نہ پہنچ سکے، لیکن افغانی طالبان کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک معجزہ ہے کہ اس نے افغانستان کے ان تیل کے کنووں کو امریکہ کی دسترس سے محفوظ رکھا۔ ان تیل کے ذخائر کا چین کی معیشت پر بھی براہ راست اثر پڑنے والا ہے۔ چین اس وقت کوریا، قطر اور دوسرے عرب ممالک سے مہنگے داموں پر تیل اور گیس حاصل کر رہا ہے، کیونکہ قدرتی طور پر چین میں انرجی کے کوئی بھی ذرائع نہیں ہے اور دوسرے ممالک سے مہنگے داموں پر یہ انرجی سورسز حاصل کرنے پر مجبور ہے۔ وہی انرجی سورسز اب وہ افغانستان میں تیل کی تلاش کے بعد حاصل کرے گا۔ وہ افغانستان سے اپنے دوستانہ تعلقات بہترین بنیادوں پر استوار کرے گا اور تیل کی اس مائننگ کے ذریعے اپنے ملک کے لیے بہترین انرجی فیول حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہو جائے گا۔ ناظرین، یقیناً آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا پاکستان کے پاس بھی ایسے تیل یا قیمتی معدنیات کے ذخائر موجود ہیں جو کہ پاکستان کی تقدیر بدل دیں؟ تمام دنیا یہ بات جانتی ہے کہ افغانستان سے ملنے والے اس تیل سے ایک بات ثابت ہو چکی ہے کہ پاکستان میں بھی یہ ضرور تیل کے ذخائر موجود ہوں گے۔ شمالی افغانستان کا وہ علاقہ جہاں تیل کے وافر مقدار میں ذخائر پائے گئے ہیں، وہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان سے منسلک ہے۔ ایک ہی قسم کی آب و ہوا، ایک ہی قسم کا ماحول، ایک ہی قسم کی معدنیات، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ایک ملک تو ان معدنیات اور تیل کے ذخائر کی وجہ سے دنیا کے نقشے پر اپنی تقدیر بدلنے والے ملک کی حیثیت سے اجاگر ہو رہا ہے، تو دوسرا ملک اس وقت پستی اور ناکامی کے گڑھوں میں گھرا ہوا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے قیادت کی کمی۔ افغانستان کی حکومت نہ تو اپنے فیصلے کسی سپر پاور کے مشورے اور حکم سے کرتی ہے اور نہ ہی اسے اپنے ملک کو چلانے کے لیے کسی قرضے کی ضرورت پڑتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسی ہی حکومت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔